अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तहमीना शेख। कोट अद्दू जहां पर आया अफसोसनाक वाकया, शाजिया नामी लड़की जिसकी हकीकी माँ फौत हो गई और फौत होने के बाद वालिद साहब ने कर ली दूसरी शादी। वालिद साहब का नाम है जनाब हाशिम। इस दौरान शाजिया एक लड़के को बहुत पसंद करती थी और जिसको पसंद करती थी उसका नाम था तारिक। शाजिया ये चाहती थी कि मेरी शादी तारिक के साथ हो जाए। घर वालों को मनाया, बहुत दफ़ा कहा, लेकिन घर वाले इस रिश्ते के लिए, इस शादी के लिए एग्री ना हुए और शाजिया की शादी कर दी गई सौतेली माँ के अपने ख़ानदान में। घर वालों के कहने पर, सौतेली माँ के कहने पर ये शादी तो कर ली, लेकिन शर्त ये रखी कि मैं हक महर भी लिखवाऊंगी जो कि 10 लाख है और जेवर भी लिखवाऊंगी जो कि 5 तोले है। शाजिया की बात को मानते हुए हक महर और जेवर लिखवा लिया गया और शाजिया की शादी कर दी गई और ये शादी भी करवाई सौतेली माँ ने। जिस लड़के से शादी करवाई उस लड़के का नाम है तनवीर। अब तनवीर कब शौहर से जालिम बन गया, कब शौहर से हैवान बन गया, अब ये कहानी बड़े गौर से सुनने वाली है कि आखिर ऐसा हुआ क्या था। तनवीर शादी से पहले नशा करता था, बदतमीज था, बदजबान था और किसी के कंट्रोल में नहीं था, बड़ों की इज्जत नहीं करता था। इस उम्मीद पर तनवीर की शादी की गई कि इसकी शादी कर दो, शादी के बाद ये बदल जाएगा, ये अपने आप को सुधार लेगा। बच्चे जब हो जाते हैं तो शौहर या मर्द जो होता है वो सुलझ जाता है, वो गलत काम, गलत कारियां, नशा और फजूलियात छोड़ देता है। हमारे माशरे में ये कॉन्सेप्ट है और इसी कॉन्सेप्ट को अपनाया गया शाजिया के साथ और तनवीर नामी लड़के के साथ शादी कर दी गई जो कि नशा करता था। शाजिया ने बहुत कोशिश की अपने घर को बचाने के लिए, मगर वो तनवीर को सुधार ना सकी, नशा छुड़वा ना सकी, गलत कामों से बचा ना सकी, गलत कामों से हटा ना सकी। शाजिया बहुत तंग पड़ गई घर के हालातों पर और घर के हालातों की वजह से शाजिया ने ये फैसला किया कि मैं तनसीखे निकाह का मुकदमा दायर करूंगी, जिसके लिए शाजिया को घर वालों की जानिब से बहुत ज़्यादा रोका गया, समझाया गया, मनाया गया, प्रेशराइज्ड भी किया गया, लेकिन शाजिया अपने फैसले पर मजबूत कदम के साथ खड़ी रही। इसी बात को सामने रखते हुए शाजिया ने तनसीखे निकाह का मुकदमा दर्ज करवा लिया। अच्छा, ये तनसीखे निकाह क्या होता है? हमने तो अक्सर औकात के सुना कि जब झगड़े हो जाते हैं मियाँ बीवी में या मसाइल आ जाते हैं तो खवातीन की तरफ से ये कहा जाता है चलो जी इस खुला ले लेते हैं, जान छुड़वा लेते हैं। हम ये भी देखते हैं कि मर्द हजरात की जानिब से तलाक दे दी जाती है, मामला ख़त्म हो जाता है। ये तनसीखे निकाह क्या है? तो आज हम डिटेल के साथ तनसीखे निकाह पर भी बात करेंगे कि तनसीखे निकाह की क्या शराइत हैं, क्या ज़वाबित हैं, क्या रिक्वायरमेंट्स हैं, तलाक क्या है और खुला क्या है। इसको तो आप डिटेल से जानते हैं, लेकिन मैं डिटेल से आपको बताऊंगी तनसीखे निकाह के हवाले से। तलाक, खुला, तनसीखे निकाह, इन तीनों में आपस में फ़र्क क्या है, मैं वो आपको बताने जा रही हूँ। नंबर 1, ध्यान से सुनिए। तलाक देना मर्द का इख्तियार होता है। तलाक देने की सूरत में मर्द को निकाह नामा में लिखा गया हक महर मुअज्जल और गैर मुअज्जल वगैरह सब कुछ बीवी को अदा करना पड़ता है। वो ना दे तो कानून कहता है कि इसकी प्रॉपर्टी बेचकर खातून को दिलवाया जाए, अगर प्रॉपर्टी नहीं है तो मर्द को जेल में डाला जाए। नंबर 2, खुला औरत लेती है। खुला लेने के लिए किसी वजह का साबित करना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। शौहर तशद्दुद करता है, नशा करता है, खर्चा पूरा नहीं करता, वगैरह वगैरह। खातून का इतना कहना भी काफ़ी होता है कि ये शख्स मुझे नापसंद है, मैं इसके साथ नहीं रहना चाहती। अदालत ने पाबंद किया है कि इस खुला की डिग्री दी जाएगी। किसी को इसकी मर्जी के बगैर किसी के साथ रखने का ऑर्डर नहीं दिया जा सकता। खुला लेने की सूरत में खातून को हक महर से दस्तबरदार होना पड़ता है। अदालतें अमूमी तौर पर खवातीन को हक महर मुअज्जल जो खातून ने निकाह के वक्त लिया था इसका आधा शौहर को वापस करने का हुक्म देती है और हक महर गैर मुअज्जल जो निकाह के बाद दिया जाना होता है मर्द को माफ कर देती है कि खातून खुद छोड़कर जा रही है, हक महर गैर मुअज्जल से दस्तबरदार हो। नंबर 3, अलहदगी का तीसरा तरीका तनसीखे निकाह है। अब ये तनसीखे निकाह क्या होता है, इसके क्या शराइत हैं, क्या ज़वाबित हैं, वो ज़रा ध्यान से सुनिए। जो खातून खुला की सूरत में अपना हक महर वगैरह नहीं छोड़ना चाहती वो इस तरीक़ेकार को इख्तियार करती है। तनसीखे निकाह के लिए कानून में मुख्तलिफ शराइत दी गई हैं। इन शराइत को सामने रखते हुए मैं आपको डिटेल के साथ ये बताती हूँ, जिसमें पॉइंट नंबर 1,
اگر کسی عورت کا شوہر 4 سال سے لاپتہ ہے تو اس صورت میں عورت عدالت سے نکاح ختم کروا سکتی ہے۔ عدالت 6 ماہ تک انتظار کرے گی۔ اگر شوہر آ گیا تو تنسیخ نہ ہوگی، اور اگر شوہر نہ آیا تو تنسیخ نکاح کی ڈگری افیکٹو ہو جائے گی۔ نمبر 2، اگر شوہر 2 سال سے خرچہ نہیں دے رہا تو بھی تنسیخ نکاح لگتا ہے۔ اگر شوہر 3 سال سے ازواجی حقوق بغیر کسی وجہ کے ادا نہیں کر رہا تو بھی لاگو ہوتا ہے۔ اگر شوہر پاگل ہو گیا ہے یا کوئی وبائی مرض کا شکار ہو گیا ہے عرصہ 2 سال سے تو بھی تنسیخ نکاح لگتا ہے۔ نمبر 5، اگر شوہر کو 7 سال یا اس سے زائد قید کی سزا ہو گئی ہے تو بھی تنسیخ نکاح لگتا ہے۔ اگر شوہر شادی کے وقت صحیح نامرد تھا اور آگے بھی نامرد ہے تو اس صورت میں بھی عدالت تنسیخ نکاح کا حکم دے گی، لیکن تنسیخ نکاح سے پہلے عدالت مرد کو علاج کروانے کا ٹائم بھی دے گی 1 سال کا۔ اگر 1 سال میں علاج نہیں ہوتا تو عدالت تنسیخ نکاح کر دے گی۔ نمبر 7 اور یہ لاسٹ پوائنٹ ہے، اگر عورت کی شادی 16 سال کم عمر میں اس کے والدین یا سرپرست نے کر دی ہے، اب وہ لڑکی 16 سال کی ہو گئی ہے اور اس پر ہے کہ اگر وہ اپنی شادی ختم کرنا چاہے تو کر سکتی ہے۔ اس حق کو اختیار البلوغ کہتے ہیں۔ اگر شوہر مار پیٹ کرتا ہے، نشہ کرتا ہے، غیر عورتوں سے تعلقات رکھتا ہے، عورت کا سامان بلا اجازت بیچتا ہے یا عورت کو استعمال نہیں کرنے دیتا، اگر شوہر عورت کو غیر اخلاقی زندگی گزارنے پر مجبور کرتا ہے یا اس کو مذہبی معاملات کے مطابق زندگی گزارنے نہیں دیتا، یا اس کی زیادہ بیویاں ہیں، وہ ان بیویوں کی موجودگی میں اس عورت سے انصاف نہیں کرتا، تو اس کے اوپر بھی یہ تنسیخ نکاح لگتی ہے۔ وجوہات کی بنا پر اگر بیوی شوہر سے عدالت کے ذریعے علیحدگی تنسیخ نکاح کرتی ہے تو اس صورت میں بیوی کو حق مہر گھر زیور واپس نہ کرنا ہوگا۔ یہ باتیں ہو رہی ہیں تنسیخ نکاح کی۔ خلا میں اگر بیوی صرف اتنا کہہ دے کہ مجھے نفرت ہو گئی ہے، مجھے اپنے شوہر کے ساتھ نہیں رہنا، اور عدالت خلا دے دیتی ہے، لیکن ان کے اوپر بیان کی گئی وجوہات کو عدالت میں عورت کو ثابت کرنا ہوگا۔ لیکن یہ تمام باتیں جو ہیں جو ہم کر رہے ہیں کہ نامرد ہے یا مذہبی معاملات میں تنگ کرتا ہے یا اور بیویاں رکھی ہوئی ہیں، قید ہو گئی ہے، سزا ہو گئی ہے، تو ازواجی تعلقات آپس میں نہیں ہیں، ان تمام چیزوں کو صرف کہنا نہیں ہے، عدالت میں ثابت کرنا ہے۔ اچھا جی، ثابت کرنے کے بعد جیسے وہ خرچہ نہیں دیتا، مار پیٹ کرتا ہے، اگر عورت ثابت کر دیتی ہے تو عدالت میں تو اسے حق مہر واپس نہ کرنا ہوگا۔ یعنی اس صورت میں اگر وہ تمام چیزوں کو ثابت کر دیتی ہے تو وہ حق مہر واپس کرنے کی پابند بالکل بھی نہیں ہے۔ یہ تو ہو گیا سارے کا سارا تنسیخ نکاح کے حوالے سے، میں نے آپ کو ڈیٹیل کے ساتھ بتایا جو آج سے پہلے اتنی ڈیٹیل کے ساتھ نہیں بتایا گیا۔ اب ہم واپس آ جاتے ہیں شازیہ کے اوپر۔ شازیہ نے جب تنسیخ نکاح کا مقدمہ دائر کیا تو اس دوران شازیہ کی جو کہ پہلے اس کی پسند تھی طارق نامی لڑکا، اس کے ساتھ شازیہ نے نکاح کر لیا، شادی کر لی۔ گھر والوں نے بہت منع کیا کہ تم تنسیخ نکاح نہ کرو، تم خلا لے لو، جان چھڑا لو، بس ٹھیک ہے، بات ختم ہو گئی۔ لیکن شازیہ نے یہ کہا کہ نہ مجھے اپنا حق مہر چھوڑنا ہے، نہ مجھے اپنا زیور چھوڑنا ہے، لہٰذا میں تنسیخ نکاح ہی کروں گی۔ اب ایک دن انہونا واقعہ ہوا۔ شازیہ طارق کے ساتھ جس گھر میں جس بستی میں رہتی تھی وہاں پر آئے والد شازیہ کے جن کا نام ہاشم ہے، شازیہ کا بھائی جس کا نام دلاور ہے، اور شازیہ کا سابق شوہر جس پر تنسیخ نکاح کا مقدمہ دائر کیا جس کا نام تنویر ہے، وہ یہ تینوں اسلحے سے لیس ہو کر آئے، اور آ کر انہوں نے ان دونوں میاں بیوی یعنی کہ شازیہ اور طارق ان کے اوپر فائرنگ کرنا شروع کر دی۔ طارق کی موقع پر ڈیتھ ہو گئی جبکہ شازیہ ابھی آخری سانسیں لے رہی تھی۔ انہی آخری سانسوں میں شازیہ کو ہاسپٹل شفٹ کیا گیا۔ پولیس آ گئی، محلے دار آ گئے جب انہوں نے فائرنگ کی آواز سنی۔ جب ان کو ہاسپٹل لے کر گئے تو شازیہ نے پولیس کو ایک سٹیٹمنٹ دی، اور اس سٹیٹمنٹ میں اس نے یہ بتائی ساری کی ساری بات کہ میں نے تنسیخ نکاح کا مقدمہ دائر کر رکھا ہے، میرے باپ نے گولیاں ماری ہیں، میرے بھائی نے گولیاں ماری ہیں، اور میرے سابقہ شوہر نے مجھے گولیاں ماری ہیں۔ شازیہ انصاف لیتے لیتے اس دنیا سے چلی گئی۔ شازیہ کا قصور یہ تھا کہ اس کی شادی ایک ایسے شخص سے کر دی گئی جو کہ نشئی تھا۔ صورتحال کو سامنے رکھتے ہوئے شازیہ کی سٹیٹمنٹ ساری کی ساری پولیس کے پاس موجود ہے۔ اب یہ دیکھتے ہیں کہ اس معاملے میں شازیہ کو انصاف ملے گا
یا شازیہ بھی ان لڑکیوں کی طرح ایک لمبی قطار میں لگ گئی جن کو انصاف لینے کے لیے پہلے گولیاں کھانی پڑتی ہیں؟ تھینک یو.